अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो अभी हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबा दें ताकि नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो मौजू है इस माशरे की बेहिसी, खुद गर्जी, नफ्स परस्ती। जब माशरा बेहिस होता है वो माशरे की मौत हुआ करती है। चाहे वो खुद गर्जी किसी इबादत की सबब हो, वो खुद गर्जी माल के हवस के बासबब हो, वो नफ्स परस्ती इल्म की बुनियाद पर हो, वो नफ्स परस्ती किसी नामो नमूद की नुमाइश की वजह से हो। चाहे जिस अंदाज में भी इंसान जब अपने नफ्स की पूजा शुरू कर देता है या इसी तरह इंसान जब खुद गर्जी के अंदर पड़ जाता है, वो माशरे के हालात से, माशरे के मामलात से, ज़िंदगी के इन दौ पीश से, ज़िंदगी के इन हालात से वो बेहिस होकर फ़कत अपनी ज़ात को ही देखता है। तो उस वक़्त अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस माशरे को मौत के बसबब करार दिया। इसलिए हदीस मुबारका में आता है, ला रहबानियत फ़िल इस्लाम, कि इस्लाम के अंदर रहबानियत नहीं है कि इंसान माशरे से कट जाए, इंसान अपने बीवी बच्चों से, रिश्तेदार से, ख़ानदान से, अहले इलाका से, अहले ज़ुबान से, अहले ताल्लुक़ से कट कर वो किसी ऐसे कोने के अंदर, किसी गोशे के अंदर, किसी जंगल के अंदर, किसी वैराने के अंदर, किसी इबादत खाने के अंदर फ़कत गोशा नशीन हो जाए और वहाँ बैठकर वो सिर्फ़ अल्लाह अल्लाह करता रहे, दुनिया के सारे मामलात से, अपनी ज़िम्मेदारियों से, अपने ऊपर फ़रज़ से, हर चीज़ से वो बेगर्ज हो जाए। वो माशरे के इन दुखों से, वो गरीब यतीम मसाकिन इनके हालात से, वो ज़रूरतमंदों की ज़रूरत से, वो मोहताजों की मोहताजी से, वो किसी परेशान हाल की परेशानी से अपने आप को अलहदा करके फ़कत अपनी ज़ात के लिए सोचे। एक इंसान अगर एक कुरान मजीद रोज़ाना ख़त्म करे वो अपनी ज़ात के लिए कर रहा है। एक बंदा अगर 100 रकत नमाज नफिल अदा करे वो अपनी ज़ात के लिए कर रहा है। एक आदमी अगर 1000 तस्बीहात पढ़े वो अपनी ज़ात के लिए कर रहा है। शरीयत ने इस चीज़ को पसंद किया कि वो माशरे में रहते हुए, माशरे के हालात का सामना करते हुए, अपनी ज़िम्मेदारियों को आसान अंदाज से निभाते हुए, अपने फ़रज़ को पूरा करते हुए अल्लाह की इबादत को भी बजा लाए, दुनियादारी को भी साथ लेकर चले, दीनदारी को भी साथ लेकर चले, दोनों को साथ लेकर इस अंदाज से इस माशरे के अंदर रहे कि दोनों के अंदर कमी ना आए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे बंदे को पसंद किया। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह एक छोटी सी हिकायत बयान करते हैं। वो कहते हैं कि इराक़ के अंदर कहत आया और उस कहत के अंदर लोगों की हालत ये हो गई कि वो लोग परेशान हाल हो गए, हलाक होने लगे, मरने लगे। वहाँ पर टिड्डियों ने सारे सब्ज़े को खा लिया, इन लोगों ने उन टिड्डियों को खा लिया और उसके बाद तबाही बर्बादी फैल गई। जो उस माशरे के अहले सरवत लोग थे, मालदार लोग थे, सिर्फ वही असूदा हाल थे, वही अपने होशो हवास के अंदर कुछ बेहतर ज़िंदगी गुजार रहे थे। लेकिन गरीब गुरबा, परेशान हाल लोग, मफलूकुल हाल लोग इस कैफियत में पहुँच गए कि मौत उनको सामने नज़र आने लगी। तो इस ज़माने के अंदर एक मालदार की मेरे साथ मुलाकात हुई। मैंने जब उसे देखा तो वो हालत से बेहालत हो रहा था। मैंने पूछा कि तुम तो मालदार हो, तुम्हें क्या परेशानी है? तुम मालदार हो, तुम किस लिए इस हालत में पहुंचे हो? तुम्हारे पास तो अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, फिर तुम्हारी ये कैफियत क्यों है? वो कहने लगा, ऐ शेख सादी, क्या आप जानते नहीं कि मेरे आसपास, मेरे इर्द गिर्द, मेरे कुर्बो जवार में, मेरे रिश्तेदारों में, मेरे अजीज़ो अकारिब में, मेरे ताल्लुकदारों में, मेरे अहले महल्ला में, मेरे अहले शहर के अंदर क्या हालात हैं उनको सामने देखता हूँ। मुझे दर्द होता है, मुझे तकलीफ़ होती है, मुझे एहसास होता है, मुझे फ़िक्र होती है। इसी हालत ने मुझे इस हाल तक पहुँचा दिया। अगर यह हालत ना हो तो फिर मेरे अंदर इंसानियत ना हुई। अगर सिर्फ मैं अपनी ज़ात को देखूं, अगर मैं इतना खुद गर्ज हो जाऊं, अगर मैं इतना नफ्स परस्त हो जाऊं, सिवाय अपने आप के मुझे कोई नज़र ना आए, सिवाय अपनी ज़ात के मुझे सामने कोई ना हो, सिवाय अपने
اپنی شخصیت کے، اپنے گھر کے اگر معاشرہ مجھے اور نظر نہیں آتا تو اس کا مقصد ہے کہ میں نے اللہ کو بلا دیا، اس کا مقصد ہے کہ میں رہبانیت میں چلا گیا، اس کا مقصد ہے کہ میں خود غرضی میں چلا گیا۔ جہاں تک کہ سب سے بڑی چیز انسان کے پاس ہے وہ احساس ہے، اور احساس کس بات کا؟ جب وہ کسی پر ظلم ہوتا ہوا دیکھے اس ظلم کے خلاف آواز بلند کرے، جب وہ کسی کو تکلیف میں دیکھے تو اس کی تکلیف کو کم کرنے کے لیے جو کچھ کر سکتا ہے اس کے ساتھ تعاون کرے۔ اسی طرح جب وہ کسی کو پریشان حال دیکھے تو اس کی پریشانی کو کم کرنے کے لیے جو کوشش کر سکتا ہے کرے، جو ممکن ہو اس کو ان کے ساتھ دینا چاہیے۔ یاد رکھیں کہ انسان تو مکلف ہے اتنا ہی، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، جتنی یہ وسعت رکھتا ہے اس کے مطابق یہ کوشش کرے۔ ہاں، اپنی وسعت سے بڑھ کر اس کے اوپر کوئی فرض نہیں، کوئی واجب نہیں، کوئی چیز ضروری نہیں۔ ہاں، جہاں تک ممکن ہے کہ اس معاشرے کے اندر یہ کوئی کردار ادا کر سکتا ہے، یہ ان کا خیال کر سکتا ہے، یہ اپنی زبان سے انہیں فائدہ دے سکتا ہے، یہ اپنے مسکرانے سے انہیں خوش کر سکتا ہے، یہ بات چیت سے انہیں مشورہ دے سکتا ہے، یہ علم سے انہیں علم سکھا سکتا ہے، یہ اپنے مال سے انہیں فائدہ پہنچا سکتا ہے، یہ ان کی ضروریات کے لیے، یہ ان کے حالات کے لیے، ان کے اس معاشرے کے اندر مشکلات کو کم کر سکتا ہے، تو پھر اس انسان کو چاہیے کہ ان کے لیے وہ سب کوشش کرے جس کا اللہ نے اسے حکم دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اوپر بہت ساری ذمہ داریاں ڈالی۔ وہ ذمہ داریاں ایک انسان کی اپنے گھر والوں سے لے کر اپنے شہر تک، اپنے شہر سے لے کر اپنے ملک تک، ایک مسلمان سے لے کر عالم اسلام تک، ایک ادنیٰ سے کام سے لے کر ایک بہت بڑے پروگرام تک، ایک چھوٹے سے مسئلے سے لے کر ایک بہت بڑے مسئلے تک، ایک چھوٹے سے کام سے لے کر بہت بڑے کام تک، جو ممکن ہو انسان کے لیول کے مطابق، جس لیول کا وہ انسان ہے اسی کے مطابق اس کے لیے وہ کام ہیں، وہ ذمہ داریاں ہیں، وہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو کچھ اس پر اگر اسے مال دیا تو اس مال کے اندر زکوٰۃ نکالے، اس مال میں سے صدقہ اور خیرات نکالے، اس مال میں سے وہ اور لوگوں کو جو اس میں حصے دار ہیں، جن کا شریعت نے اسے حکم دیا، اخلاقیات نے حکم دیا، معاشیات نے اسے حکم دیا، وہ اس کے مطابق چلے، ان کا لحاظ کرے، ان کا خیال کرے، اس کے مطابق اپنی ذمہ داری نبھائے۔ اسی طرح ایک انسان جو استاذ ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنے شاگردوں کے ساتھ جس انداز سے شریعت نے اسے حکم دیا وہ اپنی ذمہ داریوں کو نبھائے، ان کا احساس کرے۔ ایک افسر ہے وہ اپنی رعایا کے ساتھ، ایک حاکم وقت ہے وہ اپنی عوام کے ساتھ جو معاملات ہیں، جو ان کے حالات ہیں، جو ان میں آسانی پیدا کر سکتا ہے اسے کرنے چاہیے، کیونکہ یہ اس کی ذمہ داریوں میں، اس کے فرائض میں شامل ہے۔ اگر یہ چیز نہیں ہوگی تو وہ انسان احساس سے عاری ہوگا، وہ انسان خود غرض ہوگا، وہ انسان نفس پرست ہوگا، وہ انسان اپنی ذمہ داریوں کو پورا نہ کرنے والا ہوگا، اور اسے قیامت والے دن اس کا جواب دینا پڑے گا۔ فرمایا لا تزر وازرۃ وزر اخری، ہر ایک انسان اپنی بوجھ کو خود اٹھائے گا۔ دعا کریں اللہ تعالی ہمیں احساس کرنے والا بنائے۔